औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व अहलि बैतिहि त्वय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुद दाइमतु अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अमीरुल मुअमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम मा कुल्लु मफ़्तूनिन युआतब। अज़ीज़ान मोहतरम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिलसिले दुरूस नहजुल बलागा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। विलादत बासादत सैयदुस साजिदीन ज़ैनुल आबिदीन हज़रत इमाम अली इब्नुल हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप हज़रात को बहुत बहुत मुबारक हो और साल नौ बहुत बहुत मुबारक हो। खुदावंद आलम से दुआ है कि वो साल नौ में हमें हर किस्म की बलाओं से महफूज रखे, ख़ास तौर से जो आलमी वबा कोरोना फैली हुई है, खुदावंद आलम इससे हमें महफूज रखे और खुदावंद आलम हमें ज़्यादा से ज़्यादा इस साल में अपनी इताअत की तौफ़ीक़ इनायत फ़रमाए। खुदावंद आलम हमारे रिज़्क़ रोज़ी में बरकत इनायत फ़रमाए और हमें मासियत से महफूज रखे। साथ ही साथ ये दुआ है कि खुदावंद आलम दुनिया के तमाम लोगों को आपस में उनसियत और मोहब्बत से ज़िंदगी बसर करने की तौफ़ीक़ इनायत फ़रमाए। आज हम मौला के उस कौल के बारे में गुफ्तगू करेंगे कि जिसके उलमा ने दो मतलब निकाले हैं। पहले तर्जुमा सुन लीजिए। मौला इरशाद फरमाते हैं, मा कुल्लु मफ्तूनिन युआतब, हर फितने में पड़ जाने वाला काबिल सरजनिश काबिल इताब नहीं होता। यानी हर फितने में पड़ जाने वाले के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है। अज़ीज़ान मोहतरम, इसका क्या मतलब है? पहला मतलब जो उलमा ने निकाला है वो ये कि ये मौला ने उस वक्त इरशाद फरमाया जब साद इब्ने अबी वक़ास, मोहम्मद इब्ने मुस्लिमा और अब्दुल्ला इब्ने उमर, इनसे मौला ने जंग जमल में अपना साथ देने के लिए कहा और इन लोगों ने इनकार किया। तरह तरह के ये लोग बहाने करने लगे कि ऐसी बात है वैसी बात है, हम नहीं जा सकेंगे। तब इमाम अलैहिस्सलाम ने ये इरशाद फरमाया जिसका मतलब ये है कि ये लोग इस तरह से फितनों में मुब्तला हो चुके हैं कि हमारी बातों का इन पर कोई असर नहीं होगा और इन्हें हम कितना भी समझाएं ये हमारा साथ देने वाले नहीं हैं, ये अपने रास्ते पर ही चलते रहेंगे। इसलिए मौला ने ये इरशाद फरमाया। इसकी मिसाल मैं ऐसे दूं कि जैसे आप कभी कभी किसी को या कुछ लोगों को समझा करके थक जाते हैं, लाख आप समझाएं। मिसाल के तौर पर कोई आदमी है, वो आपके घर की ही कोई फ़र्द है जो पढ़ता लिखता नहीं है, या जिससे आप कुछ काम को कहते हैं वो काम पे नहीं जाता है, काम तलाश नहीं करता है, तो एक हद होती है समझाने की। आप बहुत समझाते हैं उसे, बहुत तरह से उसे समझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब आप ये देखते हैं कि इस पर हमारी किसी बात का कोई असर नहीं हो रहा है, इसको समझाना बिल्कुल बेकार है, तो फिर अब अगर कोई दूसरा भी उसको समझाता है कि भाई कुछ काम करो या मसलन तुम पढ़ो लिखो, तो आप ये कहते हैं कि अरे भाई साहब इन्हें समझाने का कोई फ़ायदा नहीं है, छोड़िए, इनसे कुछ नहीं बोलिए। या इसी तरह अगर कुछ लोग गलत रास्ते पर चलते हैं या कोई गलत नज़रिया कायम कर लेते हैं, तो आप पहले ख़ुद एक हद तक समझाते हैं। ऐसी बात नहीं है कि उन्हें समझाना नहीं चाहिए, उन्हें समझाना चाहिए, लेकिन समझाते समझाते जब आपको यकीन हो जाता है कि हमारे समझाने का इन पर कोई असर नहीं होगा, तो अब आपके सामने भी कोई उनको समझाता है तो आप कहते हैं कि भाई हम हाथ जोड़ें, छोड़िए, इन लोगों के चक्कर में आप कहाँ पड़े हुए हैं। ये समझने के नहीं है, इन्होंने अपना ढर्रा कायम कर रखा है, इन्होंने अपना एक ज़िद्दी नज़रिया कायम कर रखा है, ये उसी पर चलते रहेंगे। तो ऐसे मौके पर कहा जाता है कि हर फितने में पड़ जाने वाला काबिल सरजनिश नहीं है। हालांकि फितना काबिल सरजनिश खुद है, लेकिन यहाँ पर इसका मतलब ये है कि ये इस हद तक बिगड़ चुके हैं, इस हद तक ज़िद्दी हो चुके हैं, इन्होंने बिल्कुल कोल्हू बैल की तरह अपना एक तरीक़ा बना रखा है, इसलिए इनको समझाने का कोई फ़ायदा नहीं है। एक तो इसका ये मतलब हुआ। दूसरा, हर फितने में पड़ जाने वाला काबिल सरजनिश या काबिल इताब नहीं है। फितने का एक मतलब इम्तिहान भी होता है ज़ाने मोहतरम, जैसा कि आप जानते हैं कि फ़ितने का एक मतलब होता है इम्तिहान। तो
اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کبھی کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی انسان نیک ہے، نیکی کے راستے پر چلتا ہے، لیکن پھر بھی وہ بلاؤں میں مبتلا ہے، طرح طرح کی پریشانیوں میں مبتلا ہے، تو وہاں پر عزیزان محترم ہو سکتا ہے کہ وہ بلاؤں میں اس لیے مبتلا ہو کیونکہ خداوند عالم اس کا امتحان لینا چاہ رہا ہو، جیسا کہ خداوند عالم نے قرآن مجید میں ارشاد بھی فرمایا ہے کہ ہم تمہارا امتحان لیں گے، خوف کے ذریعے سے، بھوک کے ذریعے سے، تمہارے نفسوں میں کمی کے ذریعے سے، ثمرات میں کمی کے ذریعے سے۔ تو عزیزان محترم خداوند عالم ہو سکتا ہے کہ اس کا امتحان لینا چاہ رہا ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ خداوند عالم اس کے امتحان کے ذریعے دنیا میں ایک مثال قائم کرنا چاہ رہا ہو، دوسرے بندوں کو یہ دکھانا چاہ رہا ہو کہ دیکھو یہ شخص کس طرح ہماری اطاعت کے راستے پر گامزن ہے مصیبتوں میں مبتلا ہونے کے باوجود۔ چونکہ عزیزان محترم خداوند عالم نے ہر نبی کا امتحان لیا ہے، کوئی نبی امتحان سے بچا نہیں ہے۔ امتحان عزیزان محترم کامیابی کا ذریعہ ہے، امتحان انسان کا جوہر نکھارنے کا ذریعہ ہے۔ اگر امتحان نہ ہو تو دنیا میں لوگوں کی لیاقتیں سامنے نہ آئیں، اگر امتحان نہ ہو تو دنیا میں لوگوں کی صلاحیتیں سامنے نہ آئیں۔ بغیر امتحان کے آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ فلاں کی صلاحیت اتنی ہے، فلاں کی صلاحیت اس درجہ اچھی ہے؟ تو عزیزان محترم خداوند عالم اس لیے بھی امتحان لیتا ہے تاکہ لوگوں کی صلاحیت منظر عام پر آ سکے اور خداوند عالم دنیا کے لوگوں پر واضح کر سکے کہ کس طرح سے خداوند عالم کے نیک اور صالح بندے تمام مصیبتوں کے باوجود راہ اطاعت پر گامزن ہے۔ دوسرا سبب امتحان کا جو ہوتا ہے وہ یہ عزیزان محترم کہ جو ہمارے گناہ ہیں خداوند عالم ہمیں مصیبتوں میں مبتلا کر کے چاہتا یہ ہے کہ ہمارے گناہوں کا کفارہ اس دنیا میں ہی ادا ہو جائے، جیسا کہ ایک حدیث میں وارد ہوا ہے کہ مومن اگر ایک شب گناہ میں مبتلا ایک شب اگر بخار میں مبتلا ہوتا ہے، مومن ایک شب اگر بخار میں مبتلا ہوتا ہے تو وہ اس کے 1 سال کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے۔ تو جب بھی آپ کسی مومن کو دیکھیں کہ وہ مصیبتوں میں مبتلا ہے، یا اسی طرح بہت سارے لوگوں کو ایسا ہوتا ہے کہ انتہائی مومن متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، نیک آدمی ہیں، لیکن سال ہر سال وہ بیماریوں میں مبتلا ہیں، یا یہ کہ ان کا دم نکلنے سے پہلے وہ بہت ہی پریشانی میں مبتلا رہے اور بہت شدائد میں مبتلا رہے، تو اس پر یہ نہیں کہنا چاہیے کہ صاحب اتنا نیک ہوتے ہوئے اس طرح کے شدائد میں اور آلام میں مبتلا ہیں۔ خداوند عالم بہتر جانتا ہے، ممکن یہ ہے کہ وہ ان کے گناہوں کا کفارہ ہو، اور خداوند عالم یہ چاہ رہا ہو کہ ان کے گناہوں کا کفارہ اس دنیا میں ہی ادا ہو جائے، تاکہ جب وہ اس دنیا سے جائیں تو گناہوں سے پاک و پاکیزہ ہو کر کے جائیں، اور جب وہاں جائیں تو انہیں کسی عذاب اور عتاب کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو آج کی حدیث، آج کے قول مولا سے 2 مطلب سامنے آیا مولا کے ارشاد کا۔ ایک مطلب یہ کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس درجہ بگڑ جاتے ہیں کہ اب ان کو سمجھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس لیے ان کو ان کے حال پر چھوڑ دینا چاہیے۔ دوسرا مطلب مولا کے اس قول کا یہ نکل رہا ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں کہ جو آشوب میں پریشانیوں میں مبتلا ہوتے ہیں، اس لیے کہ خداوند عالم ان کی صلاحیتوں کو دنیا کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہے، یا یہ کہ ان کے گناہوں کا کفارہ اس دنیا میں ادا ہو جائے، خداوند عالم یہ چاہتا ہے، اس لیے ہمیں ان کے بارے میں کچھ بولنا نہیں چاہیے۔ سوال یہ ہے کہ ہمارا فریضہ کیا ہے؟ ہمارا فریضہ یہ ہے کہ ہم راہ اطاعت پر گامزن رہیں، اور ہم اس بات کا خیال رکھیں کہ خداوند عالم ہمارے عمل سے ناراض نہ ہو، اور ہم ہر وہ کام کریں کہ جو خداوند عالم کی خوشنودی اور اس کی رضا کا ذریعہ قرار پائے، جس میں خداوند عالم کی رضا ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔